अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक्त जो आलम इस्लाम के हालात बने हुए हैं, ऐसे हालात में ये इंतहाई ज़रूरी है कि इत्तिहाद बैनुल मोमिनीन के हवाले से काम किया जाए, इत्तिहाद बैनुल मुस्लिमीन के हवाले से काम किया जाए। मोमिनीन के दरमियान जो थोड़े बहुत बाज़ इल्मी मौज़ूआत के ऊपर और बाज़ नज़रियाती मौज़ूआत के ऊपर जो इख्तलाफ है, उनको हवा देना गोया तशय्यो से दुश्मनी के मुतरादिफ है। और मुसलमानों के दरमियान जो नज़रियाती इख्तलाफात हैं, मकतबी जो हमारे इख्तलाफात है और फ़िक़ही जो हमारे इख्तलाफात है, इनको इन हालात में हवा देना ये गोया मिल्लत इस्लामिया से दुश्मनी के मुतरादिफ है। लेकिन ऐसे हालात में भी बहुत सारे ऐसे मजहबी बोने मौजूद हैं जो मुसलमानों के दरमियान तफरुका फैलाने के लिए काम करते हैं और मोमिनीन के दरमियान इख्तलाफात को हवा देने की वो कोशिश करते हैं। ये इंतहाई काबिल मज़म्मत इनका अमल है कि मौजूदा हालात के अंदर मोमिनीन को आपस में जोड़ने की ज़रूरत है, मुसलमानों को आपस में जोड़ने की ज़रूरत है, चूँकि आलम कुफ्र और आलम इस्लाम इस वक्त एक दूसरे के आमने सामने हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि बहुत सारे ऐसे हमारे मजहबी बोने इस वक्त भी मौजूद हैं जो इन हालात के अंदर भी मोमिनीन के दरमियान इख्तलाफात को हवा देने की कोशिश करते हैं और मुसलमानों के दरमियान तफरुके को बढ़ाने की वो कोशिश करते हैं। उन्हीं में से एक शहरियार आबिदी है। हालात जैसे भी हों, ये मोमिनीन के दरमियान इख्तलाफी मौज़ूआत को छेड़ेगा, ये मुसलमानों के दरमियान जो हमारे इख्तलाफी मौज़ूआत है उनको छेड़ेगा। इनके चैनल पर आप जाकर देखें, ये हालात दुनिया में जैसे भी हों, ये इख्तलाफी मौज़ूआत को ही छेड़ता रहता है। इसी तरह का एक और उसका क्लिप आया है उस्ताद मोहतरम सैयद जवाद नकवी हफ़िज़हुल्लाह से मुतालिक। पहले वो क्लिप हम आपको सुनाते हैं और फिर इस पर हम तबसरा करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इस वक्त आपको ताज्जुब होगा कि जो ज्यादा मुतासिब थे अहले सुन्नत में, जो वाकई दुश्मन थे एक तरह से, नासिबी अच्छी खासी तादाद में, वो थे अहले हदीस में। अहले हदीस में नवासिब ज्यादा हैं, याद रखें। लेकिन आपको ताज्जुब होगा, अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस डिवाइड हो गए। क्या इल्म है आपको? हुसैनी अहले हदीस, यजीदी अहले हदीस। अब ये लगता है कि इस लाहौर के मदरसे से हो तो नहीं सकता है, अब मैं नाम नहीं ले सकता जिनके उन्होंने फजाइल पढ़े, लेकिन वहां से शुरू करके शायद उनका इरादा है कि शियों में भी कोई यजीदी शिया और हुसैनी शिया की डिवीजन करने वाले हैं। शायद ऐसा हो नहीं सकता, यानी यहां तक भी आया जा सकता है, लेकिन हम वो शुरू की जो डिवीजन है उसको भी नहीं होने देंगे। आपने समात फरमाया, शहरियार आबिदी ये कहता है कि अहले हदीस के अंदर पहले नासिबियत यानी मुकम्मल तौर पर नासिबियत थी, लेकिन बाद में वो तकसीम हुए हैं। यजीदी अहले हदीस और हुसैनी अहले हदीस में तकसीम हुए हैं। और यजीदी अहले हदीस से मुराद वो अफराद हैं अहले हदीस के अंदर जो ये समझते हैं कि यजीद करबला की जंग में एक शहज़ादा था और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी एक शहज़ादा था। इन दोनों के दरमियान जंग थी और ये एक सियासी जंग थी। जबकि जो हुसैनी अहले हदीस है वो ये हैं कि जो ये कहते हैं कि करबला की जंग में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हक पर थे और यजीद नाहक पर थे। और ये आगे कहता है कि अभी ये मुमकिन है कि पाकिस्तान के अंदर तशय्यो को भी इसी तरह से तकसीम किया जाए, यानी तशय्यो के अंदर भी एक हुसैनी शिया हो और दूसरा यजीदी शिया हो। ये कहाँ से होगा? ये लाहौर से होगा, यानी जामियातुल उर्वा के अंदर से होगा। उस्ताद मोहतरम सैयद जवाद नकवी हफ़िज़हुल्लाह ये तकसीम करेंगे और ये कहता है कि हम ये तकसीम होने नहीं देंगे। अगर हम तारीख़ तशय्यो का मुतालिया करें और अइम्मा तहर अलैहिमुस्सलाम के जो अक़वाल नूरानी हैं उनका मुतालिया करें तो ख़ुद अइम्मा तहर अलैहिमुस्सलाम ने अपने ज़माने में अपने ज़बान नूरानी से बाकायदा ये तकसीम की हुई है कि बहुत सारे ऐसे हैं जो ज़बानी शिया हैं और अमलन अगर उनका देखा जाए तो वो न फ़कत शिया नहीं है बल्कि यजीद से भी वो बदतर हैं। उस ज़माने के जो हुक्मरान थे उमवी व अब्बासी, उनसे भी वो बदतर थे। ख़ुद इमाम तहर अलैहिस्सलाम ने अपने ज़माने में ये तकसीम बंदी की हुई है और अपने ज़माने में जो हकीकी शिया थे उनकी पहचान भी उन्होंने करवाई है। जैसा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में एक शख्स आकर कहता है कि अना मिन शियातिकुम, मैं आपके शियों में से हूँ। इमाम अलैहिस्सलाम उनसे ये कहते हैं कि खुदा का खौफ करें, इत्तक़िल्लाह, आप खुदा से डरें। आप कितना बड़ा दावा कर रहे हैं, हमारे शिया कौन है? इन्नमा शियातना मन सलिमत क़ुलूबुहुम मिन कुल्लि ग़िल्लिन व ग़िश्शिन व दग़लिन। इमाम अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि आप जैसे हर एरा गेरा हमारा शिया नहीं हो सकता, बल्कि हमारे
شیعہ وہ ہوتے ہیں جن کے جو قلوب ہوتے ہیں وہ غل سے، وہ غش سے، وہ دغل سے، یعنی دھوکہ بازی سے، فراڈ سے، جھوٹ سے، نفرت سے، ہر قسم کے کینے سے ان کے دل محفوظ ہوتے ہیں۔ ہمارا شیعہ بننا اتنا آسان نہیں ہے۔ اسی طرح سے امام جعفر صادق علیہ السلام سے بھی ایک روایت ہے، امام علیہ السلام فرماتے ہیں انما شیعتنا من شیعنا واتبع آثارنا واقتدى باعمالنا۔ امام علیہ السلام بھی یہ فرماتے ہیں کہ ہمارے جو شیعہ ہیں وہ حقیقی شیعہ ہیں جو شیعنا، ہماری حقیقی معنوں میں پیروی کرتے ہیں، عملی زندگی میں ہماری پیروی کرتے ہیں، واتبع آثارنا واقتدى باعمالنا، ہمارے آثار اور ہمارے جو اعمال ہیں ان کی وہ پیروی کرتے ہیں، ان کی وہ اتباع و اقتداء کرتے ہیں، وہ ہمارے شیعہ ہیں۔ باقی جو بھی آ کر یہ کہے کہ میں آپ کا شیعہ ہوں وہ ہمارا شیعہ نہیں ہو سکتا۔ خود ائمہ اطہار علیہ السلام نے علامات ذکر کی ہیں کہ حقیقی شیعہ کون ہوتا ہے، جیسا کہ امام علی علیہ السلام کے سامنے آ کر ایک گروہ نے شیعہ ہونے کا دعویٰ کیا، امام علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ آپ کا یہ جو دعویٰ ہے بہت بڑا ہے، آپ ہمارا شیعہ نہیں ہو سکتے۔ اگر آپ ہمارے شیعہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ کے خوف سے آپ کے آنکھیں جو ہیں اندر دماغ کی طرف دنسی ہونی چاہیے تھی کہ آپ کے آنکھوں نے اتنا گریہ کیا ہوا ہونا چاہیے تھا، آپ کے شکم جو ہے آپ کے پیٹ سے لگے ہوئے ہونے چاہیے تھے، آپ کی جو پسلیاں ہیں وہ جھکی ہوئی ہونی چاہیے تھی، اور آپ کے اندر شیعہ ہونے کی کوئی علامت ہمیں نظر نہیں آتی۔ یعنی ائمہ اطہار علیہ السلام نے خود اپنے زمانے میں یہ تقسیم بندی کی ہوئی ہے کہ حقیقی شیعہ کون ہے اور زبانی شیعہ کون ہے۔ پاکستان کے اندر جو اس وقت ماحول بنا ہوا ہے، یہاں پر بہت سارے خود کو شیعہ کہتے ہیں، جیسا کہ غالی و نصیری، یہ شیعہ منبروں کے اوپر آ کر خود شیعہ بن کر خود تشیع کے اندر جو ہیں یہ غلو پھیلاتے ہیں۔ کیا یہ شیعہ کہلانے کے قابل ہیں؟ خود امام حسن العسکری علیہ السلام نے ان کے قتل کا فتویٰ دیا کہ یہ جہاں بھی ملے ان کو قتل کرے۔ خود امام حسن العسکری علیہ السلام نے اہل سنت کے ساتھ مل بیٹھنے کی جو ہے تلقین کی۔ امام علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ ان کے جنازوں میں جائیں، ان کی مجالس میں جائیں، ان کے نمازوں میں جائیں، آپ ان کے ساتھ شرکت کریں اور یہ جو ہیں آپ کے ساتھ مل سکتے ہیں۔ لیکن یہ جو غالی ہیں ہمارے حوالے سے جو غلو کرتے ہیں، یہ جو نصیری ہیں، یہ جو ہے نجس کتیے کی طرح ہیں، ان سے آپ دور رہیں، نہ ان کو اپنے مجالس میں بلائیں، نہ ان کو اپنے محافل میں بلائیں، نہ آپ خود ان کے مجالس میں جائیں، بلکہ بعض جو ہیں اوقات حالات اگر اتنے خراب ہو تو آپ ان کو قتل کریں، یہ جہاں بھی ملے آپ ان کو مار سکتے ہیں، یہاں تک کہا۔ تو پاکستان کے اندر جو اس وقت جو ہر ایرا گیرا آ کر خود کو شیعہ کہتا ہے اور شیعہ منبر سے شیعہ بن کر جو ہے خود تشیع کے اندر تشیع کے عقائد خراب کر رہا ہے، کیا یہ شیعہ کہلانے کا حق رکھتے ہیں؟ یقیناً پاکستان میں استاد محترم سید جواد نقوی حفظہ اللہ جس تشیع کے خلاف بات کرتے ہیں، ان کے جو چہرے دنیا کو دکھاتے ہیں، خود تشیع کو دکھاتے ہیں، یہ شیعہ کہلانے کا حق ہی نہیں رکھتا اور یہ شیعہ کہلا ہی نہیں سکتا۔ تو یہ تقسیم بندی خود ائمہ اطہار علیہ السلام نے پہلے سے کی ہوئی ہے۔ سید جواد نقوی حفظہ اللہ کو یا کسی اور عالم دین کو یہ تقسیم بندی کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ واضح ہے کہ تاریخ کے اندر بھی بہت سارے ایسے نام نہاد شیعہ تھے جو یزید سے بھی بدتر تھے، جو فرعون سے بھی بدتر تھے، اور بہت سارے ایسے شیعہ تھے جو حقیقی معنوں میں شیعہ تھے اور جنہوں نے شیعہ ہونے کا حق ادا کیا، وہ عملاً بھی شیعہ تھے، وہ اعتقاداً بھی شیعہ تھے، جبکہ بہت سارے ایسے تھے جو نہ عقیدے سے شیعہ تھے نہ عمل سے شیعہ تھے، فقط ان کا زبانی دعویٰ تھا شیعہ ہونے کا۔ تو آج کے زمانے میں پاکستان کے اندر بھی یہی صورتحال موجود ہیں، لیکن پاکستان کے اندر اور عالم اسلام کے اندر آج کل ایسے حالات بنے ہوئے ہیں، یہاں پر بہت احتیاط سے جو ہے بات کرنے کی ضرورت ہے۔ تشیع کے اندر جو اختلافی معاملات ہیں ان کو غور و فکر کر کے سوچ بچار کے بات کرنے کی ضرورت ہے، اور بالخصوص جو اصولی شیعہ ہیں ان کے درمیان مثلا ولایت فقیہ کے موضوع پر جو تھوڑا بہت اختلاف ہے یا دیگر بعض سیاسی امور کے اندر کچھ تھوڑا بہت اختلاف ہے، تو یہاں پر تشیع کو بڑی احتیاط سے بات کرنے کی ضرورت ہے۔ جب پاکستان کے اندر 7 اکتوبر کو جلوس نکالے گئے حماس کے مجاہدین کے حق میں اور حزب اللہ کے مجاہدین کے حق میں، تو سید جواد نقوی حفظہ اللہ نے اسلامی تحریک اور MWM کی طرف سے نکلنے والی ریلیوں میں جو ہے شرکت کی، اور MWM اور اسلامی تحریک کے جو سرکردہ علماء کرام تھے انہوں نے تحریک بیداری کی طرف سے نکالی جانے والی ریلیوں میں شرکت کی۔ اور یہ حالات اور بالخصوص سید حسن نصر اللہ شہید کا جو خون تھا اس نے پاکستانی تشیع کو ایک دوسرے کے قریب کیا ہے۔ لیکن ایسے حالات میں اگر ایسا مذہبی جو ہے بونا آ کر اس طرح کی باتیں کرتا ہے تو ہم سب کو ایسے افراد کی حوصلہ شکنی کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ملت تشیع پاکستان اور ملت اسلامیہ کو پوری دنیا میں اس طرح کے جو مذہبی بونے ہیں ان کے شر سے اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائیں۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔